बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। जो लोग हमारे चैनल पे हैं, ख़ास तौर पे जो इल्म नजूम सीख रहे हैं, वो मेरे इन लेक्चर्स को ख़ास नोट करें और इसके ऊपर जो है ना याद रखें। अब ये जो वीडियो है हम बुर्ज जौज़ा और बुर्ज सुल्तान की बना रहे हैं। बुर्ज जौज़ा वालों का जो इस वक्त सूरत हाल है, इनका सितारा रिवर्स हालत में सूरज के साथ हालत किरान में है, और सूरज के साथ अतारत को बहुत ताकत मिलती है। अतारत अपने अतारत बादशाह, मतलब जो है ना सितारा सूरज उसके साथ बैठा हुआ, लिहाजा इस वक्त में इनके ज़ायचे के 11वें खाने में ये सितारे शम्स, अतारत और ज़ोहरा मौजूद हैं। तो इनके जो खाना अमीद में ये सितारे हैं, ये बड़े तकड़े हैं। ये अपने उन तमाम दोस्तों से जिनसे इनको कोई तवक्का है मदद मिलने की, या इनकी जो आप समझिए इन खाना अमीद है, जो ये जाना चाहते हैं, जो ये करना चाहते हैं, इस वक्त में इनकी सूरत हाल बड़ी स्ट्रॉन्ग है। इस वक्त पूरे जायचे में जो बुर्ज जौज़ा के मालिक हैं, इनके जायचे के क्योंकि 11वें खाने में 3 सितारे आए हुए हैं, तो ये इनकी लाइफ चेंजिंग की सिमत में जाएगी। अच्छे दोस्त मिलेंगे, सूरत हाल बेहतरी की सिमत में जाएगी, और इनके जायचे में सिर्फ इनको अपनी सेहत पे ख़ास तौर पे गर्दन के मोहरों में, गर्दन के पट्ठों में और पेशाब की तकलीफ़, प्रोस्टेट वगैरह की सिम्टम्स हो सकती हैं। जनरली इनका जायचा बेहतर है। उसकी वजह ये है कि जायचे में 11वें खाने में, जैसे मैंने अर्ज़ किया, इनका सितारा बादशाह, मतलब जो है ना बादशाहत के खाने में बैठे हुए सूरज के साथ है और हालत किरान में है आज। लिहाजा इनकी तवक्कात के मुताबिक, इनकी उम्मीदों के मुताबिक आने वाले वक्त में बातें आ सकती हैं। जिन्होंने कोई सिफारिश करानी है, उनकी सिफारिश का 100% असर आएगा। सूरत हाल पॉजिटिव है। अब बुर्ज सुल्तान वालों की सूरत हाल जो है ना, इस जायचे में इस दफ़ा सबसे नेगेटिव रही। उसकी वजह ये है कि बुर्ज सुल्तान के जायचे में छठे खाने का हाकम 12वें में गुज़श्ता काफ़ी अरसे से बैठा हुआ है। अब छठे का हाकम 12वें में आने का मतलब ये है कि अब बीमारी की सिमत में बातें हैं। तो बुर्ज सुल्तान के लोग जो हैं, इनको चेस्ट में सिम्टम्स हो सकती हैं, इनको कोई पेट में सिम्टम, लोअर एब्डोमेन में। असल में जो इनका जायचा कहते हैं एस्ट्रोलॉजिकल एस्पेक्ट, पेट के इंतहाई निचले हिस्से, लोअर एब्डोमेन, जो इंतहाई ज़ेरी हिस्सा होता है, जहाँ से हमारी टांगें शुरू होती हैं, और नाभ से नीचे वाला हिस्सा, ये जो पूरा हिस्सा है, इसमें कोई भी सिम्टम पैदा हो सकती है। ये असल में दोस्तों उनके जायचे पैदाइश के सितारे तय करते हैं कि उन्होंने कितना अरसा गुजारा। अब वो सितारे बाई बर्थ किधर थे, अब किधर पहुँचे हैं। तो लेकिन बुर्ज सुल्तान वालों की इंतहाई पॉजिटिव बात यह है कि करंटली उनके जायचे के 10वें खाने में सूरज आ गया है, और इनके जायचे के 10वें खाने में अब शम्स, अतारद और ज़ोहरा आ गए हैं। तो जो बीमारी इन्होंने काटनी थी, वो तकरीबन ये काटते जा रहे हैं, अब बेहतरी की सिमत में हैं, और आने वाले वक्त में इनका जायचा मज़ीद बेहतर होगा। लेकिन इस वक्त में इनको अपने गुस्से पे, अपनी चीज़ों पे बड़ा ख्याल रखना चाहिए। उसकी सबसे बड़ी दलील ये है कि जायचे में जब आप गुस्से के ऊपर अपने काबू नहीं पाते, मरीख आपके जायचे के पहले खाने में है, तो आप समझिएगा आप मुश्किलात को दस्तक दे रहे हैं कि मैं बैठा हूँ, फ़ारग आ जा। लेकिन पॉजिटिव बात यह है कि क्योंकि करंटली ये बंदे वैसे हरफन मौला होते हैं, थोड़े जल्दबाज होते हैं, तो इस जायचे के हवाले से मैं अभी आपको ये बात कहूँगा, सारे बुर्ज सुल्तान वालों को जिनके मैंने जायचे बनाए, उनको मैंने इसमें आज़म बताया हुआ है। एक तो वो अपने इसमें आज़म का विर्द पहले से ज़्यादा कर दें। मुझे बड़ी खुशी है कि मेरे एक दोस्त हैं अमेरिका में, आज तक उनसे मुलाकात नहीं है, टेलीफोनिक बात हुई, जायचा बनाया। मैंने कहा जी आप या हलीमो पढ़ें। तो जब पढ़ते पढ़ते उनको थोड़ा वक्त हुआ, तो मुझे कहने लगे डॉक्टर साहब ऐसे लगता है कि जैसे मेरे आगे एक बहुत बड़ा पत्थर आ गया है, मुश्किलात आ गई, और मैं या हलीमो पढ़ रहा हूँ, मैं पत्थर के पास जाता हूँ, हाथ लगाता हूँ, पत्थर एक तरफ हो जाता है, जिसे मैं सोच रहा था कि इसे कोई हिला नहीं सकता भाई। तो अल्लाह ताला के नाम में, उसके इसमें आज़म में बड़ी बरकत है दोस्तों। अल्लाह हम सब का मालिक है, अल्लाह हम सब का खालिक है। उसका जैसे जैसे मैंने वीडियोज़ लगाई, दोस्तों को बड़े कमेंट्स आ रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, खालिक अल्लाह है और मालिक अल्लाह है।
اور ایک بات یہاں میں بتاتا چلوں دوستوں کہ میں ایک جائز فیس لیتا ہوں، ذائچہ بناتا ہوں، میری یہی روزی روٹی ہے، فری میں ذائچہ نہیں بناتا۔ مطلب کئی لوگ ناراض ہوتے ہیں کہ جی آپ باتیں کرتے ہیں پھر آپ بتاتے نہیں ہیں۔ میں جو اپنا ایک جائز پیسے لیتا ہوں اور اس کے بعد ذائچہ بناتا ہوں۔ تو جو برج سرطان والے ہیں ان کو اپنی صحت کے اوپر ابھی بھی بہت زیادہ توجہ دینی چاہیے۔ گو کہ ان کے ذائچے کے 10ویں خانے میں صورتحال بہتر ہے، لیکن لڑائی جھگڑے سے اجتناب کریں، غصے پہ کنٹرول رکھیں۔ جتنا یہ کنٹرول رکھیں گے انشاءاللہ اتنا ان کا آنے والا وقت بہتر ہوگا، کیونکہ ان کے ذائچے میں اس سال میں مشتری نے پہلے خانے میں آنا ہے اور وہ اس کے بادشاہت کا مقام ہے اور یہ ان کی صورتحال آپ یہ سمجھیے جو انہوں نے صبر کیا، اب وہ مطلب نئے پودے، نئی باتیں سامنے آئیں گی، نئے درخت سامنے آئیں گے جو سایہ دیں گے۔ انہوں نے غصے میں جو جگہ نہیں بیچی تھی، اپنے غصے پہ کنٹرول رکھا تھا، صبر کیا تھا، اب انہیں بہار آئے گی اور ان کے لیے اچھا وقت آئے گا انشاءاللہ۔ اور یہ جو میں آپ کو ایک بات اور بتا دوں کہ برج سرطان والے جو لوگ ہیں ان کی لائف میں ہمیشہ، میں اکثر لوگوں کو بتاتا ہوں کہ مارچ اور اپریل ہمیشہ خوشیاں لاتے ہیں۔ مارچ اور اپریل ان کے لیے اس لیے خوشیاں لاتے ہیں کہ ان کی جو فائنانس کا حاکم ستارہ ہے سورج، وہ اس وقت میں بادشاہ وقت بنا ہوتا ہے، بادشاہ وقت بنا ہوتا ہے، ان کے ذائچے کے 10ویں خانے میں ہوتا ہے جیسے آج کل ہے۔ تو ان کے لیے بہار آتی ہے، خوشیاں آتی ہیں، پیغام آتے ہیں، ان کی کامیابی کی سمت میں جو ہے سیڑھی آتی ہے جس کے اوپر یہ چڑھتے ہیں اور کامیابی حاصل کرتے ہیں۔ برج سرطان والے لوگ ہر فن مولا ہوتے ہیں، سب تھوڑا تھوڑا کام جانتے ہیں اور محنتی ہیں، اپنے کام سے کام رکھنے والے لوگ ہیں، جذباتی ہیں تھوڑے سے، کیونکہ چاند کا آپ کو پتہ ہے جذبات کے ساتھ بہت چل۔ یہ جو برج سرطان کے لوگ ہیں ان کو اپنے جذبات پہ اور اپنے غصے پہ بڑا کنٹرول کرنا چاہیے، کیونکہ یہاں اس دفعہ مریخ ریورس رہا، اس نے رجت اختیار کی، مشکلات بھی آئیں، لیکن جن لوگوں نے ہمت نہیں ہاری، اپنے کام پہ کنسنٹریٹ کیا، حالات جیسے تیسے تھے ان کا فیس کیا، تو یہ اب آہستہ آہستہ مریخ اپنی ریورس ختم کر چکا اور سیدھا ہو چکا اور سیدھے سمت میں چل پڑا۔ اس میں جو میں ایک بات اور بتاتا چلوں کہ یہ 19 اپریل 2025 تک جو سورج ہے، جو مریخ ہے، وہ برج سرطان میں موجود رہے گا۔ 19 تاریخ کو یہاں سے نکلے گا، پھر ان کی ذہنی طور پہ جو مشکلات ہیں ان کا وقت ختم ہو جائے گا اور ایک اچھے وقت کا آغاز ہوگا۔ اور سب سے زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ برج سرطان والوں کو، عورتوں کو، مردوں کو اب 2 چیزوں میں بڑا فائدہ ہوگا۔ ان کے روزگار میں اب نئی باتیں آئیں گی، کیونکہ نیپچون ان کے ذائچے میں پہلی مرتبہ 31 مارچ 2025 کو برج حمل میں آ جائے گا، اور جب یہ برج حمل میں آئے گا تو یہ ان کے اگر روزگار میرے خیال میں 1 ہیں تو 2 ہونے کی سمت میں بھی باتیں آئیں گی۔ لہٰذا برج سرطان والوں کو کنسنٹریٹ کرنا چاہیے کہ وہ ساتھ میں اور کیا کر سکتے ہیں، کہ پارٹ ٹائم کام ان کو کرنے کی آفر آئے گی اور صورتحال بہتر ہو جائے گی۔ خاص کر وہ تمام خواتین جو برج حمل کے وقت میں پیدا ہوئیں اور اس وقت ملک سے باہر ہیں، ان کی صورتحال بڑی بہتری کی سمت میں انشاءاللہ جائے گی۔ اور یہ جو برج سرطان کی وہ خواتین جو اپنا اس وقت میں پیدا ہوئیں جن کا برج سرطان ہے اور اب اس ملک میں نہیں ہیں، وہ بھی جو ہے بیرون ملک ان کی صورتحال بہت بہتر ہو جائے گی، ان کی جاب میں، ان کے روزگار میں، سب چیزوں میں انشاءاللہ بہتری آئے گی۔ یہ ذائچہ بتانے کا جو لب لباب ہے میں دوبارہ رپیٹ کیے دیتا ہوں کہ برج سرطان والوں کو 19 اپریل 2025 تک بہت محتاط رہنا چاہیے، کیونکہ مریخ ان کے ذائچے کے پہلے خانے میں ہے، لیکن جو انہوں نے صبر کیا، جو حوصلہ رکھا، اس کے اب رزلٹس آنے کی سمت میں باتیں آئیں گی۔ اس میں سب سے پہلی بات میں جو نیپچون اپنا برج 31 مارچ کو چینج کر جائے گا اور آنے والے 5-6 دنوں میں، تو صورتحال ان کی بدل جائے گی، نئی سمت میں، نئے روزگار کی سمت میں باتیں جائیں گی، کامیابی ان کے قدم چومے گی انشاءاللہ۔ تو غصے پہ ابھی بھی اپنا کنٹرول رکھیں اور جذباتی نہ ہوں، اور صورتحال اپنے فیوچر کو، اپنے حال کو، اپنے فیوچر کے لیے فیوچر کی نظر سے دیکھیں، محنت کریں، انشاءاللہ کامیابی ضرور ملے گی۔